अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। हमारा सबक नंबर 4, उसके आज आखिरी स्लाइड हम पढ़ेंगे, जिसमें 6 डायरेक्शन हम 6 समतें हम पढ़ चुके थे। फौक्ता, यमीन, शिमाल, अमाम, खल्फ, और इनकी गिरदान भी पढ़ चुके थे। कुछ आयात में इनका तर्जुमा करना बाकी रह गया था, वो करेंगे और हम अगला सबक पढ़ेंगे। यमीन, फौक और तहत, ये दोनों हम पढ़ चुके हैं। फौक का माना ऊपर, तहत का माना नीचे। वरफ़अना फ़ौक़हुम तूर, ये पढ़ लिया हमने कि हमने उठाया फ़ौक़हुम, उनके ऊपर अतूर, तूर पहाड़ को। वकान तहतहु कंजुन, और उसके नीचे खजाना था, ये भी हम पढ़ चुके हैं। अगला लफ्ज़ था यमीन और शिमाल, ये भी हम पढ़ चुके हैं। लहू मुअक्किबातुन, यहाँ से कि बैना यदै का माना सामने और खल्फुन का माना पीछे। लहू मुअक्किबातुन, उसके लिए निगरान है, उसके लिए लहू, उसके लिए मुअक्किबातुन, निगरान मुकर्रर है। मिन बैनी यदै, उसके आगे, व मिन खल्फिही, और उसके पीछे। तो मिन बैनी यदै, उसके आगे, मिन बैनी यदै माना उसके आगे, बिल्कुल वाहिद का इशारा होगा। मिन बैनी यदै व मिन खल्फी, और उसके पीछे। ला यअती, अता यअती माना आना। ला यअती, नहीं आ सकता उसके पास। अल बातिलु, बातिल। मिन बैनी यदै, उस एक के आगे से। वला मिन खल्फिही, और ना ही खल्फिही, और ना ही उसके पीछे से। तो बैना यदै सामने, खल्फ माना पीछे। अब फौक और तहत की 3 मिसालें दी गई हैं। यग़शाहु, ढांप लेगी, हु उसको, मौजुन, एक मौज, एक लहर, मिन फौक़िही, और उसके ऊपर, मौजन, दूसरी मौज। आपने देखा होगा जब समंदर में तुग़यानी हो तो पहले एक मौज आती है बड़ी उसके साथ, और वो अभी मौज, वो लहर खत्म नहीं हो रही थी, उसके ऊपर दूसरी आ जाती है। और जब तुग़यानी हो तो फिर तो बड़ी बड़ी लहरें आती है कि ऊपर दूसरी। ये यग़शाहु, ढांप रखा हो उसको, मौजन, एक मौज ने, एक लहर ने, मिन फौक़ी, और इसके ऊपर दूसरी लहर आ जाए। वरफ़अना, तो असल लफ्ज़ है फौक़िही, उस एक लहर के ऊपर दूसरी लहर। वरफ़अना, और हमने उठाया फ़ौक़कुम, तुम्हारे ऊपर, अत्तूर, तूर पहाड़ को। लअकलू, अलबत्ता वो खाएंगे, मिन फौक़िहिम, फौक़िही, फौक़िहिमा, फौक़िहिम, उनके ऊपर से। व मिन तहत अर्जुलिन, अर्जुल ये रिजलुन की प्लूरल और जमा है अर्जुल, पाँव, और नीचे पाँव से मुराद जमीन से, कि ऊपर से बारिश होगी, नीचे जमीन से गला, अनाज, फल और फ्रूट उगेंगे, खाएंगे ये उससे। वमिन तहतिहिम, तहतहु, तहतहुमा, तहतहुम, मिन की वजह से ये तहत के नीचे जेर आ गई। तहती, मिन तहतिही, मिन तहतिहिमा, मिन तहतिहिम, और उनके नीचे, गुलालुन, बादल होंगे, यानी उनके नीचे बादल ऊपर होंगे, ये उनके नीचे हो। वहादिल हनार, और ये नहरें हैं, तजरी, बहती हैं, मिन तहती, मेरे नीचे से। मिन तहती, तहत का माना हमने पढ़ा था, तहती, मेरे नीचे से। यग़शाहुम, ढांप लिया उनको, अल आदाब, आदाब ने, कहां से, मिन फौक़िहिम, उनके ऊपर से। व मिन तहति अर्जुलिहिम, और नीचे से, ऊपर और नीचे से अजाब ने उनको ढांप लिया। यमीन और शिमाल, इनकी कुरान मजीद में मिसालें, इनको गौर से देखा करें, ताकि इस तरह की मिसालें जब आपके सामने कुरान मजीद में दूसरी जगह आए तो आप उनको समझ सके, तर्जुमा कर सके। वाल के, अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया मूसा अलैहिस्सलाम के, ए मेरे पैगंबर, अल के, डाल दे, माँ, उस चीज को, फी यमीने का, यमीने का, जो आपके दाएं, फी माना में, जो आपके दाएं आते हैं, फी यमीनी का, आपके दाएं में। फअम्मा, बहरहाल, मन वो शख्स, ऊतिया, जिसको दिया गया, किताबहू, उसका किताबचा, उसका नामा अमाल, बियमीनिही, उसके दाएं हाथ में, बियमीनिही, उसके दाएं हाथ में। वमा तिलका, और ये क्या है,
بیمین کا آپ کے دائیں ہاتھ میں یا موسیٰ، اے موسیٰ علیہ السلام۔ اللہ رب کائنات نے موسیٰ علیہ السلام سوال کیا، حالانکہ اس کو پہلے سے معلوم ہے اس رب کو کہ ہاتھ میں کیا ہے، لیکن یہ عظمت موسیٰ علیہ السلام کی عظمت اور ایک خاص بات کی طرف رجحان دینے کے لیے کہ یہ نہ ہو کہ بعد میں جب وہ سام بن جائے تو ان کو یہ شبہ نہ ہو کہ یہ کہیں پہلے سے ہی سام تھا اور میں نے اٹھایا ہوا تو مجھے پتہ نہیں چلا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دھیان اس طرف ہو جائے کہ کلیئر ہو جائے کہ یہ لاٹھی ان کے ہاتھ میں۔ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ علیہ السلام آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ شمال مانا بائیں، یمین دائیں، شمال، واصحاب الشمال اور یہ بائیں ہاتھ والے، ما اصحاب الشمال کیا بتائیں آپ کو ان بائیں ہاتھ والوں کے بارے میں۔ یہ ایسے ہوتا ہے، افسوس کے لیے کیا جاتا ہے، جیسے کبھی کوئی بچہ ہے، بیٹا ہے، وہ محنت اس نے نہیں کی اور پڑھا بھی نہیں، امتحان میں فیل ہو گیا، تو کسی نے اس کی والدہ کو فون کیا کہ بتائیں آپ کا بیٹے کا ہے، کیا بتاؤں اس کے بارے میں، یہ کیا ہے، دل سے ایک درد، گویا کہ وہ بالکل نکما اور خوار ہے، پڑھتا نہیں ہے، رزلٹ بھی نہیں آیا۔ تو یہ بائیں ہاتھ والوں کے واصحاب الشمال، بائیں ہاتھ والے، کیا بتائیں کہ کیا برے احوال ہوں گے ان بائیں ہاتھ والوں کے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے آپ کو، اس امت کو ان بائیں والوں میں سے اللہ پاک ہمیں نکال کے دائیں والوں میں سے ڈال دے کہ جن کا نام اعمال بھی دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور دائیں سائڈ۔ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ اور ان کی دائیں طرف، وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ اور ان کی بائیں طرف، ایمان یمین کی جمع، شمال جمع شمائل اور ان کی بائیں طرف۔ وَأَمَّا بہرحال من وہ شخص اوتیا کہ دیا گیا کتابہ اس کا کتابچہ بشمالہ اس کی بائیں طرف۔ بین یدی خلفن آخری سلائیڈ ہماری، افلم یروا کیا انہوں نے نہیں دیکھا، الاما الا طرف اس کے، بین ایدیہم جو ان کے آگے ہے، وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہے، نہ انہوں نے آگے دیکھا نہ پیچھے دیکھا۔ جی، یعلم جانتا ہے وہ، ما بین ایدیہم، یعلم وہ رب جانتا ہے، یعلم جانتا ہے، ما جو، بین ایدیہم بین ایدیہ بین ایدیہما بین ایدیہم جو ان کے سامنے ہے، وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہے، یعنی جو آگے بھیجا ہے انہوں نے رب کے سامنے اور جو پیچھے چھوڑ گئے ہیں سب وہ جانتا ہے۔ لآتینہم لآتینہم سبحان اللہ، البتہ ضرور بضرور میں آؤں گا، من بین ایدیہم ان کے سامنے سے، ومن خلفہم اور ان کے پیچھے سے۔ شیطان نے ایک اس رب نے اور شیطان کے درمیان معاہدہ ہوا، شیطان نے کہا یا رب مجھے مہلت دے دے قیامت کے دن تک، رب نے کہا چل تجھے مہلت دے دی، کہ اللہ مجھے ایک اختیار بھی دے دیں کہ اس میں مجھے کچھ اختیار ہو، رب نے کہا دے دوں گا، کہا کرے گا کیا، کیا تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، جس بندے کی وجہ سے یا اللہ تو نے مجھے راندہ درگاہ کیا، اپنے دربار سے نکالا اور خوار کیا، میں تیرے بندوں کو اسی طرح راندہ درگاہ اور خوار کروں گا اور ان کو تیرے راستے سے گمراہ کروں گا۔ تو شیطان نے قسم اٹھا لی تھی، لآتینہم یا اللہ مہلت دے دی تو نے مجھے، اب میرا کام یہ ہے کہ میں ان کو گمراہ کرنے کے لیے ان کے آگے سے آؤں گا، آگے سے آ کے کیا ان کو دنیا مزین کر کے بتائی جائے گی، دیکھو یہ دنیا میں یہ دوسرا اتنا آگے بڑھ گیا، ادھر بڑھ گیا، ادھر بڑھ گیا، وہ چلے گئے، لہذا دین کو چھوڑ، اس میں کیا ملے گا، دنیا کے پیچھے پڑ جا، اور جب دنیا کے پیچھے پڑ جائے گا تو یہ گمراہ کر دے گا، کسی نہ کسی جگہ سے ڈائیورٹ کر دے گا۔ اور ومن خلفہم اور پیچھے سے بھی، پیچھے سے کیسے، یہ مختلف قسم کے وسوسے ڈالتا ہے، کیسے کرے گا، تیرا یہ نقصان ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، تو اس طریقے سے وہ انسان کو گمراہ کرتا ہے، کیونکہ وہ وعدہ کر چکا تھا ہر طریقے سے کرے گا۔ فَزَيَّنُوا
बैन ऐदी तीन ही जगहों में आ गया, दोनों खल्फुम बैन ऐदीहिम खल्फुम बैन ऐदीहिम खल्फुम बैन ऐदीहिम खल्फुम, तीनों आयतों में आए। अगली में खल्फुन के साथ भी फज़य्यनु, बस मुज़य्यन कर दिया, लहुम उनके लिए, लहू लहुमा लहुम उन सब के लिए, शैतान ने, मा बैन ऐदीहिम ये दुनिया बड़ी हसीन बना के पेश कर दी, बड़ी खूबसूरत बना के पेश कर दी, वमा खल्फहुम और जो पीछे है उसको भी, कि भाई जो गुजर चुका वो भी बड़ा शानदार है, आगे मजीद करो। इत्तकू, तो 19-20 का चक्कर दुनिया में लगा रहेगा, लेकिन उससे बेहतर ये है कि आखिरत का भी कुछ ना कुछ हो जाए। इत्तकू बचो, मा बैन ऐदीकुम जो तुम्हें सामने नजर आ रहे, वमा खल्फकुम और जो तुम्हारे पीछे है, आगे और पीछे से बच के चलना है, कहीं गुमराह ना हो जाए। यस्लुकु लगा देता है, मिन बैन यदैहि उसके आगे भी, वमिन खल्फिही और उसके पीछे भी, रसदा मुहाफिज जो लोग जिक्र करते हैं, जो जिक्र करने वाले होते हैं, दुरूद शरीफ, इस्तिगफार, पहला कलमा, तीसरा कलमा, या इसके अलावा कोई अल्लाह के जिक्र का, अल्लाह उनके लिए एक मुहाफिज खड़ा कर देता है, अल्लाह उनके लिए। जी, तो ये आज का सबक हमारा मुकम्मल हो चुका, जो सिमतों के बारे में था आज, और ये सबक नंबर 4 है, ये मुकम्मल हो गया। साथ ही हम अगला सबक शुरू कर देते हैं। जी, सबक नंबर 5, जिसमें आज हम मुअन्नस की ज़मीर मुत्तसिल पढ़ेंगे। अभी तक सिर्फ हमने मुज़क्कर की ज़माइर पढ़ी हैं, तो गौर से देखिएगा, अटैच्ड प्रोनाउन आज मुअन्नस की हम पढ़ेंगे, लेकिन पहले यादा है, और ये सब चीजें हम पढ़ चुके हैं। मुअन्नस की ज़मीर मुनफसिल, हिया हुमा हुन्ना अंती अंतुमा अंतुन्ना आना नहनु, ये मुअन्नस की, लेकिन यादा हो रहा है क्योंकि आपका टेस्ट होगा। ये ज़मीर मुनफसिल आ गई मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों की, हुआ हुमा हुम अंत अंतुमा अंतुम आना नहनु, हिया हुमा हुन्ना अंती अंतुमा अंतुन्ना आना नहनु। उसके बाद हमने ज़मीर मुज़क्कर की पढ़ी थी, हु हुमा हुम का, कुमा कुम यीना, मुज़क्कर की। आज हम मुअन्नस की पढ़ेंगे, उसके साथ ये मुख्तलिफ अल्फाज भी हम पढ़ चुके हैं। आज जो नया सबक है मुअन्नस की ज़मीर है। तो मुज़क्कर के लिए हमने पढ़ा था हु, मुअन्नस के लिए पढ़ेंगे हा, हु हा। मुज़क्कर के लिए हु है, मुअन्नस के लिए हा है। देखें, अटैच प्रोनाउन, उस एक मर्द का, इसका माना होगा उस एक औरत का। देखिए मिसाल उसकी, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, आयशा तो रज़ियल्लाहु अन्हा, अन्हु अन्हा। अच्छे अच्छे लोग यहाँ के बड़े बड़े स्टेज पे खड़े गलती कर देते हैं, हालांकि हु और हा में फर्क है। सहाबी के साथ कभी कभी हा कह देते हैं, और कभी किसी सहाबिया के साथ हु कह देते हैं। वो इन दो लफ्जों को न समझने की, कि मुज़क्कर के लिए हु आता है, मुअन्नस के लिए हा आती है। जी, तो ये मुअन्नस की ज़मीर मुत्तसिल है। आप मेरे साथ इशारा करते हुए पढ़िएगा, इशारा करते हुए पढ़ेंगे जी, और सब इसी तरीके से इशारा करते हुए पढ़िएगा। लेफ्ट से इशारा करेंगे, हा हा, हुमा हुमा, हुन्ना, हुन्ना, की की, कुमा कुमा, कुन्ना, कुन्ना, यी यी, ना। ना। जी, एक बार तो आप फिर पढ़ेंगे, हा हा, हुमा हुमा, हुन्ना, हुन्ना, की की, कुमा कुमा, कुन्ना, कुन्ना, यी यी, ना। ना। उस एक औरत का, उस एक औरत का, उन दो औरतों का, उन दो औरतों का, उन सब औरतों का। उन सब औरतों का। आप एक औरत का, आप एक औरत का, आप दो औरतों का, आप दो औरतों का, आप सब औरतों का। आप सब औरतों का। मेरा, मेरा, हमारा। हमारा। जी, एक मर्तबा
2 से 3 مرتبہ पढ़िएगा, गौर से पढ़िएगा, फिर उसके बाद आप सेल्फ। जी, मैं इशारा करूंगा, आप इशारा भी कीजिएगा, साथ पढ़िएगा, मैं तर्जुमा करूंगा। उस एक औरत का, हा, उन 2 औरतों का, हुमा, उन सब औरतों का। हुन्ना, आप एक औरत का, की, आप 2 औरतों का, कुमा, आप सब औरतों का। कुन्ना, मेरा, ई, हमारा। ना। जी, ये अटैच प्रोनाउन है, हा, हुमा, हुन्ना, की, कुमा, कुन्ना, ये ना, जो मिलकर आती हैं, फेल के साथ भी मिलकर आएंगी, हरफ के साथ भी जाएंगी और इसम के साथ भी आएंगी। अभी तक हमारा इस्तेमाल इनका जो चल रहा है वो इसम के साथ है, और ये आप मुज़क्कर और मुअन्नस की दोनों तरीके से आए। तो आप पहले मुज़क्कर का इशारा करते हुए आप पढ़ेंगे, फिर उसके बाद मुअन्नस के। मैं सिर्फ इशारा करूंगा, आप सब मिलकर पढ़िएगा। जी, हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, ही, ना, हा, हुमा, हुन्ना, की, कुमा, कुन्ना, ई, ना। बहुत अच्छा। जी, ये मुज़क्कर और मुअन्नस की दोनों की ज़माइर हमने पढ़ी है। फर्क देखिए इनमें, हु, हुमा, हुम थर्ड पर्सन के लिए, हा, हुमा, हुन्ना, क्या फर्क है? यहाँ सिर्फ हुमा इन दोनों में सेम है, यहाँ हु है, यहाँ हा है, यहाँ हुम है, यहाँ हुन्ना है। नेक्स्ट, का, कुमा, कुम, यहाँ मुअन्नस में की, कुमा, कुन्ना। सिर्फ फर्क ये है कि यहाँ का पर जबर है, यहाँ जेर है। कुमा सेम है दोनों में, और यहाँ कुम है और यहाँ कुन्न है। अब एक चीज तो हमें समझ में आई कि मुजक्कर की जमा में अक्सर ये आखिर में मीम आ रहा है, हुम, कुम, अंतुम, और मुअन्नस की जमा में हुन्ना आखिर में नून मुशद्दद आ रही है। ये नून ज़हन में रखिएगा, आगे फेल में भी हमें काम आएगी। और ये ना सेम है, गोया कि ज्यादा कोई मुश्किल सबक नहीं है। हमने 4 ही लफ्ज नए पढ़े हैं, हा, हुन्ना, की, कुन्ना, बल्कि कहा जाए तो सेम है, इतना ज्यादा नहीं। आगे चलते हैं। जी, ये अल्फाज हम पढ़ेंगे, कौमुहा, वलियुहा, अहलुहा, कौमुहा, वलियुहा, अहलुहा, इनके साथ मुअन्नस के ज़मीर के साथ लगाकर पढ़ेंगे। कौम माना कौम, उर्दू में भी ये कौम ही है। वली माना मददगार भी आता है, दोस्त भी आता है, यहाँ इसका माना सरपरस्त। तीनों में से यहाँ तीसरा माना हम लेंगे सरपरस्त। वैसे मददगार भी आना है, दोस्त माना भी इसका है। अहल माना खानदान। जी, तो पहला लफ्ज है कौमुहा। मैं लेफ्ट से इशारा करूंगा, आप पढ़िएगा। जी, कौमुहा, कौमुहा, कौमुहुमा, कौमुहुन्ना, कौमुका, कौमुकुमा, कौमुकुन्ना, कौमी, कौमुना। तर्जुमा क्या होगा कौमुहा? अम, उस जी, एक कौम का, उस एक की कौम, उस एक की कौम। जी, वलीयुहा का क्या माना होगा? उस एक के सरपरस्त। जी, और अहलुहा का क्या माना होगा? अहलुहा। अहलोहा का सर मतलब। जी, अहलुहा का मतलब है खानदान। अहल का मतलब एक बीवी के लिए भी इस्तेमाल होता है, अहल का दूसरा माना खानदान के लिए इस्तेमाल होता है, और यहाँ खानदान माना है। जैसे वली के 3 माने आते हैं, इसी तरह जी उस एक का खानदान। जी, तो 3 लफ्ज हैं, कौम, वलीयुहा मददगार भी माने हैं, दोस्त भी माने हैं, हम यहाँ माना करेंगे सरपरस्त। अहल का माना अहलिया के लिए भी आता है, वाइफ के लिए भी यूज होता है, लेकिन यहाँ दूसरा माना हम लेंगे खानदान। तीनों के तीनों लफ्ज हैं।
جی ان میں سے قوم کے ساتھ ہم نے پڑھ لیا. ولی و اہلو کہا, جلدی جلدی آپ مطالعہ کر لیجئے گا, ٹائم ہمارے پاس کم ہے. پھر اس کے بعد یہ آپ نے گروپ میں ایک دوسرے کو سنانا ہوگا. جی امید ہے سب نے تینوں کے تینوں الفاظ غور سے دیکھ لیا. قوم, قوم کا معنی اردو میں قوم ہی ہے. ولی معنی 2-3 میننگ ہے, لیکن یہاں معنی سرپرست لیں گے. آل کا معنی 2 ہیں, یہاں معنی ہم اس کا خاندان لیں گے. جی اب آ جائے گا قوم, اس ایک کی قوم, آپ کی قوم, میری قوم. ولیہا, اس ایک عورت کا سرپرست, آپ ایک عورت کا سرپرست, میرا سرپرست. اس ایک عورت کا خاندان, میرا خاندان, آپ کا خاندان. یہ 3 لفظ میرے لیے اور آپ کے لیے, بلکہ آج کل کے معاشرے کے لیے بہت اچھے اور ضروری ہیں. کہ آج کل ہمارے ہاں خصوصاً ہمارے عصری ادارے, کالج اور یونیورسٹیز میں, اکیڈمیز میں اکثر بچوں کو یہ درس دے دیا جاتا ہے کہ ٹیچر ہی ایسے ہیں, کیا کریں, وہ زمانہ بھی بہت کم ہو گیا اور اچھے لوگ ٹیچر بھی نہیں ہیں. تو بچیوں کو خصوصاً یہ سبق پڑھائے جاتے ہیں کہ بیٹا جب آپ 18 سال کی ہو گئے تو آپ اپنے فیصلے خود کریں. والدین, بھائی بہن, خاندان آپ کا کون ہے, وہ آپ کی زندگی میں کیسے انٹرفیئر, زندگی آپ نے, بڑے اچھے اور خوبصورت الفاظ اور لیکچر دیے جاتے ہیں جس سے ہماری بچیاں بھی اس میں آ جاتی ہیں اور مسائل بڑھتے ہیں. کیونکہ مجھے 2-3 سال خود اس معاملات میں آئلی خاندان کے مسائل کے کچھ عرصہ میری ادارے کی طرف سے ذمہ داری بھی تھی. تو اس وقت جب ان مسائل کو دیکھنے کا قریب سے موقع ملا تو ہمارے پاس اکثر مسائل وہ آتے تھے جن میں میجورٹی لو میرج کی 1-2 سال بعد وہ ٹوٹے, اور ایسے خطرناک انداز میں. اس کی وجہ یہ ہوتی تھی کہ لو میرج کا مطلب یہ ہے کہ شادی سے پہلے ایک دوسرے کو سبز باغ دکھائیں. لڑکا کہتا ہے تمہارے لیے چاند ستارے اٹھا کے لے آؤں گا, اتار کے لے آؤں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. لڑکی کہتی ہے آپ کے لیے تو جان بھی حاضر. شادی ہو جائے تو نہ چاند ستارے رہے, نہ چاندنی رہی, اندھیرا گپ. اور اس کے بعد پانی مانگا کہ 1 گلاس پانی دے دو, کہتی ہے اٹھ کے لے آؤ. تو اب یہاں سے پڑھنے شروع ہوتے ہیں کہ جو ایک دوسرے کو بڑے بڑے باغ دکھائے ہوتے ہیں وہ نظر نہیں آتے, پھر وہ سارے ٹوٹ جاتے ہیں. لہٰذا قوم, خاندان, قبیلہ, سرپرست بہت اہم ہے, بہت ضروری ہیں ہماری مشرقی روایات کی بھی اور اس کے بعد اسلام کے اندر بھی. یہ بھی نہیں ہے کہ خاندان, قوم, قبیلے والے بھی زیادتی کریں, دونوں طرف ہم آدمی چلے جاتے ہیں. یا تو لڑکیاں اس بات پہ آ جاتی ہیں جیسے کہ آج کل بڑے عجیب عجیب نعرے آتے ہیں, اور دوسری طرف یہ کہ کبھی کبھی اور بعض علاقوں میں روایتی اور رسم کے طور پر بچیوں پر بھی بہت زیادہ شدت کی جاتی ہے. نہیں, درمیان میں آ جائیں, بچے سے پوچھا جائے کہ آپ کا رشتہ, بچے سے پوچھا جائے آپ کا رشتہ, وہاں طے کرتے ہیں. لیکن جو ہے کوشش کی جائے ارینج میرج بیٹر دین لو میرج. جی اب ہم نے مذکر و مؤنث کی ضمائر پڑھی ہیں, ہیا اور ہا. ہیا دونوں میں فرق بتا رہے ہیں کہ یہ پہلے آئے گی اور ضمیر متصل بعد میں آئے گی. دیکھیں ہیا مومناتن, ہیا مسلماتن, ہیا صالحاتن, ہیا ذاکراتن, ہیا شاکراتن. اللہ پاک سب میری بہنوں کو, بزرگ خواتین کو, سب کو یہ بنا دے, حقیقت میں یہ بنا دے, ذاکرہ, شاکرہ, صالحہ, اور ایمان بھی اور ظاہر بھی ہمارا اسلام کے مطابق ہو جائے. ربھا, دینھا, کتابھا, ولیھا, اہلھا, اور ان سب کی قدر کرنے والے اس رب پر توکل اور ایمان والے ہو جائیں. دینھا, اور ان الدین عند اللہ الاسلام, میرا اور آپ سب کا جو ہے حقیقی معنوں میں اسلام دین بن جائے. اور کتاب اللہ میری اور آپ کا اٹھنا بچھونا بن جائے, اس کے 5 حقوق ادا کرنے والے بن جائے, اپنے خاندان کے سرپرست اور اپنے پورے خاندان کی عزت اور وقار کو بحال رکھنے والے ہو جائیں, رب کی بھی خاندان کی بھی. یہ سب اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. یہ 2 لفظ ہیں دینھا, اہلھا. دینھا یہ بھی آپ نے سنانا ہے, اور ان پچھلے الفاظ میں سے ولیھا اور اہلھا میں سے ولیھا لکھتے ہیں, اہلھا بھی سنا دینا ہے. اور باقی ابھی جو گروپ میں اس میں بھی کوشش کیجیے گا کہ یہ سب الفاظ آپ آج ہی سنا دیجیے گا. نیکسٹ انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم 6 ویل نون ریلیشن, 6 مشہور رشتے پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. باقی جو لفظ تو ہیں بتائیں, ربھا, ولی, اہلھا, ان دونوں سے آپ نے سنانا ہے. ولیھا اور دینھا اس سے آپ نے لکھنا ہے. ٹائم آپ کے پاس ہے. جی یہ ابھی ایک سوال ہوا کہ یمین اور شمال پر تنوین بھی اور پیش بھی آتی ہے, جبکہ فوق, تحت اور امام اور خلف ان پہ نہیں آتی.
اس کی وجہ یہ کہ اصل اسم میں تو یہ کہ اس پر تنوین بھی آئے، پیش بھی آئے، تمام چیزیں اس پر حرکات آئیں جو حرکت سے لحاظ، یعنی زبر زیر پیش اور اس طرح تنوین بھی. اصل تو وہ تو یمین اور شمال یہ دونوں اصل اسم کی طرح ہے کہ ان پر پیش بھی آتی ہے، زیر بھی آتی ہے، زبر بھی آتی ہے اور تنوین بھی آتی ہے. مسئلہ ان دونوں میں نہیں ہے، مسئلہ دوسرے اسما پر ہے، یعنی فوق تحت، امام خلف. اور اس طرح کے کچھ الفاظ اگلی سلائیڈ میں بھی ہم پڑھیں گے. تو ان میں بلکہ شاید پڑھ چکے ہیں اسماء ظروف، آئندہ، حولہ، یہ ان کے اوپر یہ اسماء ظروف جن میں وقت یا جگہ کا معنی پایا جاتا ہے، ان میں تنوین نہیں آتی اور دوسرا ان پر پیش نہیں آتی. زبر آئے گی اکثر طور پر، اور زیر اس وقت آتی ہے جب ان سے پہلے حرف زر یا مضاف ہو. تو حقیقت میں ان الفاظ جو اسماء ظروف جگہ یا وقت کا معنی دیتے ہیں ان میں یہ پرابلم ہے.